जो मुसलमान अजान सुने और नमाज को न जाए उस पर अल्लाह की लानत लानत लानत। इमाम हुसैन की तरफ से भी लानत है। तो आप नमाज के पाबंद हो जाओ, कुरान के पाबंद हो जाओ, तिलावत के पाबंद हो जाओ, पड़ोसियों के हुकूक अदा करने वाले बन जाओ और कोशिश करो कि माँ बाप भी खुश रहे, पीर भी खुश रहे, भाई बहन भी खुश रहे, रिश्तेदार भी खुश रहे और पड़ोसी भी खुश रहे। यही पैगाम इमाम हुसैन ने करबला के मैदान में दिया। क्या इमाम हुसैन का दीवाना वो है जो नमाज का भी पाबंद हो, पड़ोसियों का भी ख्याल करने वाला हो, ज़कात भी देने वाला हो, अपने रिश्तेदार को भी मदद करने वाला हो, रोज़ा भी रखने वाला हो, भूखे को खिलाने वाला भी हो, खुद भी बेहतरीन शरबत मेवा न जाने क्या क्या पीता हो, तो जगह जगह सबील भी लगाता हो। मुहर्रम की 10 तारीख के निस्बत से महानगर के गुलशन कॉलोनी में गरीब नवाज जामा मस्जिद में शहीद करबला इमाम हुसैन की याद में एक दीनी महफिल का इनेकाद किया गया। इस महफिल में कोलकाता और आसपास के कई उलेमा हजरात शामिल रहे। सभी ने इस मौके पर शहीद करबला इमाम हुसैन को श्रद्धांजलि अर्पित की और कहा कि हुसैन का नाम रहती दुनिया तक कायम रहेगा और यजीद का नाम लेने वाला न दुनिया में कल था और न कोई बाद में होगा। इस महफिल में हजरत मौलाना रोशन ज़मीर नूरी, मौलाना गुलाम रब्बानी वगैरह ने इमाम हुसैन की बारगाह में अकीदे के नजराने पेश किए। वहीं सभी ने इमाम हुसैन के नाम का नारा लगाया और अहद किया कि जब तक जिसमें जान रहेगी हम सब हुसैनी बनकर जिंदगी गुजारेंगे। सबसे पहले तो मैं हालात बंगाल न्यूज़ तक इंडिया के अहबाब का मशकूर व ममनून हूँ कि आप जो है ये दीनी महफिलों को लोगों तक पहुँचाते हैं। ये बड़ी अच्छी बात है। जो लोग नहीं आ सके वो लोग सुनेंगे। आज जो है कुरान के अंदर एक आयत है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून। जो अल्लाह की राह में शहीद हो जाते हैं वो ज़िंदा हैं। जो मारे जाते हैं, जिन्हें लोग बज़ाहिर समझती कि उनको मार दिया गया लेकिन वो मरते नहीं, वो ज़िंदा हैं। उसी मौजू पे आज हज़रत अल्लामा मौलाना सैफुल्लाह अलीमी साहब, डॉक्टर सज्जाद साहब, मुफ्ती रहमत अली मिसबाही साहब, मौलाना गुलाम रब्बानी साहब, मौलाना कमरुद्दीन साहब, तमाम लोग जो है उसी मौजू पे बयान किए। आज जो है हमारे मुआशरे में बहुत सारे बच्चे लोग इमाम हुसैन की याद में अलग अलग तरीक़े से मोहब्बत पेश करते हैं। हर आदमी अपने अपने हिस्से का काम कर रहा है। वो जो कर रहे हैं अगर उनको लग रहा है कि अच्छा है, लेकिन उलमा से ज़रूर राब्ता कायम करें और राब्ता कायम करके वही काम करें जो शरीयत और सुन्नत तरीक़े से है। वो काम ना करें जिसे लोग देखकर परेशान हो, चलने वाले राहगीरों को परेशानी हो, पड़ोसियों को तकलीफ़ हो। इसीलिए गरीब नवाज जामा मस्जिद गुलशन कॉलोनी से ये पैगाम दिया गया, इमाम हुसैन का दीवाना वो है जो नमाज का भी पाबंद हो, पड़ोसियों का भी ख्याल करने वाला हो, ज़कात भी देने वाला हो, अपने रिश्तेदार को भी मदद करने वाला हो, रोज़ा भी रखने वाला हो, भूखे को खिलाने वाला भी हो, खुद भी बेहतरीन शरबत मेवा न जाने क्या क्या पीता हो, तो जगह जगह सबील भी लगाता हो। सबील वो मटके के शक्ल में लगाए या चापाकल के शक्ल में लगाए या वेल के शक्ल में, वेल मतलब कुआं के शक्ल में लगाए या फिर बोरिंग के शक्ल में लगाए, ताकि लोग पानी पीकर सैराब हो। ये बहुत सारा पैगाम दिया गया है, जिसमें एक अहम पैगाम ये था कि आज अजीब दौर है, लोग अपने अपने बारे में तो सोच रहे हैं, लेकिन इमाम हुसैन ने जो मज़हब की बका के लिए, इस्लाम की बका के लिए, नाना जान के सुन्नत और कुरान की बका के लिए अपने आप को शहीद हो गए। लेकिन हमारे लोग, अजान होती रहती है और कहाँ रहते हैं वो आप भी जानते हैं, हमारे जो नाजरीन सामाइन सुने वो भी जानते हैं। मैं गुजारिश करता हूँ, जो मुसलमान अजान सुने और नमाज को न जाए उस पर अल्लाह की लानत लानत लानत। इमाम हुसैन की तरफ से भी लानत है। तो आप नमाज के पाबंद हो जाओ, कुरान के पाबंद हो जाओ, तिलावत के पाबंद हो जाओ, पड़ोसियों के हुकूक अदा करने वाले बन जाओ और कोशिश करो कि माँ बाप भी खुश रहे, पीर भी खुश रहे, भाई बहन भी खुश रहे, रिश्तेदार भी खुश रहे और पड़ोसी भी खुश रहे। यही पैगाम इमाम हुसैन ने करबला के मैदान में दिया। बहुत अच्छी महफिल रही, ज़बरदस्त महफिल रही, पैगाम देने वाली महफिल रही, सबक आमोज़ महफिल रही, इबरत आमेज़ महफिल रही, नसीहत आमोज़ महफिल रही। आप सबको और सामीन को बहुत बहुत मुबारकबाद। पैगाम ये कि मुहर्रम हराम को, चूँकि असल में मुहर्रम दीन के तहफ़्फ़ुज़ के तौर पर पेश आया है, इसलिए उसी तौर पर हमेशा मुहर्रम को मनाएं और ऐसा मनाएं कि मज़ीद दीन की हिफाजत का पैगाम लोगों तक जाए। आज इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत का तज़किरा किया गया। इस्लाम के लिए बहुत सारी शहादतें हुई हैं, उसमें से एक शहादत
حضرت امام حسین کی ہے، خاندان نبوت کی ہے، امام حسین کے جانثاروں کی ہے۔ ان کی شہادت کا مقصد کیا ہے، اسی مقصد کو ہم نے لوگوں تک پہنچایا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ امام حسین کی شہادت کا مقصد دین کی سربلندی ہے، حق کی سربلندی ہے، باطل سے کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ یہ پیغام ہے امام حسین کی شہادت کا۔ انہوں نے قرآن کے احکام کو لوگوں تک اپنے خون کا آخری قطرہ دے کر کے پہنچایا ہے، سجدے کی حفاظت اپنے خون کا آخری قطرہ دے کر کے پہنچایا ہے۔ امام حسین کی شہادت ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہم زندگی گزاریں، خواہ وہ سکھ کے ساتھ ہو، آرام و آشائش کے ساتھ ہو، یا مصیبت اور تکلیفوں میں ہوں، کسی بھی حیثیت میں ہوں، اپنے اسلام کا دامن تھامے رہیں، شریعت کے اصول کے مطابق ہی زندگی گزاریں۔ امام حسین کے نام پہ یا اپنی خوشی کے لیے یا کسی اور علاقہ اور محلے والوں کی خوشی کے لیے شریعت کے خلاف کوئی کام کبھی نہ کریں جس سے رسول اللہ ناراض ہوں، اللہ ناراض ہوں، اور جس سے شریعت کے دامن پر داغ آئے۔ اس لیے تمام مسلمانوں کو ہمارا پیغام یہ ہے کہ سچے حسینی بنیں، امام حسین کے شہادت کے مقصد کو سمجھ کر کے اسلامی شریعت کے اعتبار سے اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ حسین نے حق کے خاطر اور ظلم کے خلاف آواز اٹھانے کے لیے صرف مسلمانوں کو نہیں بلکہ پوری دنیا کو پیغام دیا ہے۔ کوئی بھی ہو، کسی بھی دھرم کا ماننے والا ہو، کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، اگر وہ میرے امام سے سبق لینا چاہے تو ان کو یہ سبق ملتا ہے امام کی زندگی سے، امام حسین کی زندگی سے، کہ آپ ظلم کے خلاف آواز بلند کیجئے، اور جب آپ ظلم کے خلاف آواز بلند کیجئے گا تو آپ کو آپ کا پالنہار جو ہے وہ عزت اور وقار دونوں عطا فرمائے گا۔ الحمدللہ اسی مقصد کے تحت غریب نواز جامع مسجد گلشن کالونی میں 1 محرم سے لے کر آج 10 محرم تک کنٹینیو ذکر شہدائے کربلا کا پیغام ہوا ہے۔ ہر روز 72 شہدائے کربلا کی نسبت سے 72 غریبوں کو، فقیروں کو کھانا کھلایا گیا ہے۔ ہمارے احباب نے اس میں حصہ لیا ہے، شرکت کی ہے۔ ہم اپنے محلے کے تمام احباب کا اور خاص طور پہ غریب نواز مسجد کے مقتدیوں کا بحیثیت امام شکریہ ادا کرتے ہیں، اور صرف گلشن کالونی کو نہیں، پورے کلکتہ، پورے بھارت کو ہم بلکہ پوری دنیا کو یہ پیغام دیں گے کہ آپ بھی محرم خوب دھوم دھام سے منائیے، مگر شریعت کے دائرے میں منائیے اور شریعت کی روشنی میں منائیے۔ ہم مسلمان ہیں، بحیثیت مسلمان شریعت ہمارے لیے لازم و ضروری ہے۔ 65 دن تک ہو سکتا ہے، کیوں نہیں ہو سکتا ہے اگر ہم چاہیں تو، مگر ابھی ہم نے یہ کوشش کی ہے۔ آپ دعا فرما دیں، انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو ہم یہ بھی کوشش کریں گے کہ ہر روز ہمارے یہاں پر مخیر حضرات ہیں، ان کے تعاون سے روزانہ ہم کھانا کھلا سکتے ہیں، مگر ابھی ہم نے شروعات کی ہے 72 سے امام حسین کا صدقہ لینے کے لیے۔ انشاءاللہ امام حسین کا فیضان مل گیا تو ہم 365 دن کھلانے کے تیار رہیں گے۔ اس مسجد کے جو مقتدی حضرات ہیں، 10 ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں یہاں پر لوگ رہے ہیں، سب کے لیے آج لنگر حسینی کا انتظام ہے۔ میں نے سب کو سمجھانے کی کوشش کی، اور الحمدللہ ہمارے محلے کے غریب نواز مسجد کے مقتدی حضرات جو ہیں وہ کافی باذوق ہیں، آپ کو اس کا اندازہ ہو گیا ہوگا، اور ناظرین حضرات جو دیکھیں گے آپ کے حالات بنگال اور نیوز ٹیگ انڈیا کے چینل سے وہ بھی اندازہ لگا سکتے ہیں، اور وہ چاہیں تو ان کے محلے میں بھی ایسا پروگرام ہو سکتا ہے۔ الحمدللہ آج شب عاشورہ تھا، اور اس موقع پہ جو پروگرام ہوا الحمدللہ بہت اچھا پروگرام ہوا، اور اس میں جو ہم لوگوں کی عزت افزائی ہوئی یا دستار جو بھی ہے یہ سب صدقہ ہے حضور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدقہ ہے، اور یہ ہماری خوش نصیبی ہے، ہمارے سب کی خوش نصیبی ہے کہ ہم لوگوں کو اللہ کے حبیب کے نواسے کے کا صدقہ عطا ہوا الحمدللہ۔ آپ کیا بولیں گے؟ ماشاءاللہ یہ جو پروگرام ہوا ہے بہت اچھا ہوا ہے، اور سبھی حضرات کو چاہیے کہ اس طرح سے کوئی بھی اسلامک موقع یا بات آئے تو لوگوں کو بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے، اور جو فضول لوگ ادھر ادھر کام کرتے ہیں اس سے بہتر ہے کہ ایسے کاموں میں ٹائم دیں، وقت دیں، جس سے شریعت کا نام روشن ہو، سنیت کا نام روشن ہو، اہل بیت کا نام روشن ہو۔ کام ایسا کرنا چاہیے جس سے دین دنیا دونوں بنے۔ جی ماشاءاللہ بہت عمدہ پروگرام ہوا، اور اس سے کیا ہے کہ دوسرے لوگوں کو بھی عبرت کا موقع ملتا ہے اور حوصلہ افزائی ہوتا ہے کہ بھائی اور بھی بڑھ چڑھ کر اس میں لوگ شرکت کریں۔ تو اس طریقے سے یہ بہت خوبصورت، بہت اچھا پروگرام ہوا،
अपने गुलशन कॉलोनी में ऐसे प्रोग्राम की बहुत ज़रूरत है और ये आइंदा जितने भी लोग यहाँ पर आवाम के लिए बहुत अच्छे प्रोग्राम कर बूझने से बेहतर है जलाने का काम किया गया है, हौसला अफजाई का काम है, बहुत अच्छा ये हुआ है। इस तरह का अगर हर साल होता रहे तो हम सबों के लिए बहुत बेहतर ये है। जो आज के बच्चे जो नहीं जान पाते हैं तो उसके लिए बहुत खुशी का चीज़ है, ये जानने की चीज़ है, इस चीज़ को समझने का चीज़ है। सबसे पहले हम न्यूज़ टेक इंडिया और हालात बंगाल का शुक्रिया अदा करते हैं कि वो हर इसे मजमे में जाते हैं, जाके इस जितने ये सब होता है वो सब काम होता है, दिखाते हैं सबको। तो उसकी वजह से ये जो आज हो रहा है ये बहुत ही अच्छा हो रहा है। ये होना चाहिए और अच्छा से होना चाहिए, हर जगह होना चाहिए कि Welcome to K-Mall, a premium project by Kaleen Group. K-Mall is in the heart of Kolkata's electronic, garment and lifestyle hub, Khidirpur. K-Mall, which is designed as a world-class mall, is the outcome of endless effort of our experts, combined with modern superb techniques and new-age design. Book now